हया ने गहरी सांस ली, फिर आहिस्ता से कहा, क्योंकि तुम मेरी कहानी का हिस्सा हो। साफ साफ बोलो। हया की आंखों में नमी आ गई, उसने नजरें झुका ली। तुम्हारे वालिद? जैन चौंक गया। मेरे वालिद? हया की आवाज़ कांप गई। उन्होंने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी, मेरा ख़ानदान, सब कुछ उनकी वजह से ख़त्म हो गया। खामोशी भारी, तकलीफ दे। जैन ने आहिस्ता से पूछा, तो तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती? हया के होंठ कांपे, आंखों में आंसू बह निकले। मैं बदला लेने आई थी। जैन की आंखों में दर्द आया, मगर वो खामोश रहा। हया ने एक कदम पीछे हटते हुए कहा, पहले दिन जब मैंने आपको यूनिवर्सिटी के गेट पर देखा था, तब आप मेरे लिए सिर्फ एक रास्ता थे, एक जरिया अपने बदले तक पहुंचने का। जैन ने नज़रें बंद कर लीं, लेकिन हया की आवाज़ बदल गई, नरम, टूटती हुई। लेकिन वो दोबारा उसके करीब आई, जब उस रात बारिश में आपने मुझे गाड़ी में बैठने को कहा और कहा कि ये सिर्फ इंसानियत है। वहाँ पहली बार कुछ बदला था। जैन ने आहिस्ता से आंखें खोली। हया की आवाज़ और धीमी हो गई। फिर जब आपने मुझे धक्का दिया, दूर किया, और मैंने पहली बार तकलीफ़ महसूस की, वो बदले की नहीं थी। उसने दिल पर हाथ रखा, वो मोहब्बत की थी। खामोशी, हवा रुक सी गई। और कल रात छत पर जब आपने मेरे बाल कान के पीछे किए, मैं हार गई थी। अब उसकी आंखों में सिर्फ सच था, बदला वहीं ख़त्म हो गया था और मोहब्बत शुरू हो गई थी। जैन के चेहरे पर गहरा असर। हया की आवाज़ टूट गई। मैं खुद से लड़ती रही। दिल कहता था तुमसे मोहब्बत करूं, दिमाग कहता था तुमसे नफरत करूं। एक आंसू उसके गाल पर बह गया। मैं नहीं जानती ये क्या है, लेकिन एक बात सच है। वो सीधा उसकी आंखों में देखती है। मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती। वो एक कदम पीछे हटी। मैं तुमसे बदला लेने आई थी, लेकिन उसने दिल पर हाथ रखा। ये दिल मान नहीं रहा। जैन गहरी आवाज़ में, अगर ये बदला है तो मैं हार मानने को तैयार हूँ, लेकिन अगर ये मोहब्बत है तो मैं तुम्हें खोने नहीं दूंगा। हया की आंखों में आंसू। रात बहुत खामोश थी, लेकिन जैन के अंदर तूफान था। हया के अल्फाज बार बार गूंज रहे थे। मैं तुमसे बदला लेने आई थी। जैन ने आंखें बंद कर ली, फिर आहिस्ता से कहा, लेकिन अब तुम मेरी कमजोरी बन चुकी हो। अगले दिन यूनिवर्सिटी के लॉन में हया खड़ी थी। जैन उसके पास आया, लेकिन इस बार वो पहले जैसा नहीं था। संजीदा, दूर, खामोश। हमें बात करनी है। हया का दिल धड़का। जी। जैन ने गहरी सांस ली। आज के बाद तुम मुझसे दूर रहो। हया जैसे सुन न पाई। क्या ये सब खत्म? लेकिन क्यों? जैन ने सख्ती से कहा, क्योंकि तुम्हारी दुनिया और मेरी दुनिया और एक नहीं हो सकती। हया की आंखों में आंसू आ गए। ये फैसला आपका है या डर का? जैन ने नजरें हटा ली। समझ लो दोनों का। रुदाबा अकेली बैठी थी, चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट। अगर जैन मेरा नहीं तो किसी का भी नहीं होगा। उसने फोन उठाया। काम हो जाना चाहिए आज ही। सारा ने हया को रोक लिया। हया की आंखों में आंसू आ गए। मैं खुद नहीं जानती। सारा ने उसके कंधे पकड़े। तुम झूठ बोल रही हो खुद से। तुम उससे मोहब्बत करती हो। हया टूट गई। हाँ, करती हूँ, लेकिन मेरे पास नफरत की वजह भी है। बारिश, वही जगह जहाँ पहली बार दोनों मिले थे। हया अकेली खड़ी थी, तभी जैन आया। तुम क्यों आई हो यहाँ? क्योंकि यहाँ से सब शुरू हुआ था। जैन खामोश रहा। हया आहिस्ता से उसके करीब आई। आप चाहें तो मुझे छोड़ दें, लेकिन ये मत कहें कि आपको कुछ महसूस नहीं होता। जैन ने अचानक उसका हाथ पकड़ लिया, पहली बार इतनी शिद्दत से। तुम जानती हो मैं क्यों दूर जा रहा हूँ? हया ने सर हिलाया। क्योंकि आप डरते हैं? नहीं, क्योंकि मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता। हया की आंखों से आंसू बहने लगे। जैन ने उसके आंसू साफ किए। अगर तुम मेरे करीब रहोगी तो तुम्हें तकलीफ होगी, हया ने धीरे से कहा। और अगर दूर रही तो मैं मर जाऊंगी। अंदर से खामोशी। फिर जैन ने उसे अपने करीब खींच लिया। मैं हार गया हूँ, तुमसे भी और खुद से भी। अचानक तेज ब्रेक की आवाज़। एक गाड़ी बेकाबू होकर उनकी तरफ आई। हया। जैन ने फौरन उसे धक्का दिया और खुद सामने आ गया। हया ज़मीन पर गिर गई। आंखें खोलें। जैन सड़क पर पड़ा था, खून हर तरफ। जैन, वो चीखती हुई उसके पास गई। जैन ने बमुश्किल आंखें खोली। तुम ठीक हो? हया रो पड़ी। ये क्या कर दिया आपने? जैन ने कमज़ोर मुस्कुराहट दी। मोहब्बत शायद यही होती है। हया रोते हुए, अगर आपको कुछ हो गया तो मैं खुद को कभी माफ़ नहीं करूँगी। जैन मध्यम आवाज़ में, तो फिर कभी दूर मत जाना। अस्पताल की सफ़ेद दीवारें, तेज़ रोशनी और हर तरफ बेचैनी। हया दरवाजे के बाहर खड़ी थी, हाथ कांप रहे थे। या अल्लाह, बस इसे ठीक कर दें। अचानक अयान तेज़ी से आया। हया, मैंने एक्सीडेंट वाली जगह चेक की है।
حیا نے چونک کر اسے دیکھا۔ کیا؟ ایان نے سنجیدگی سے کہا، یہ ایکسیڈنٹ نہیں تھا۔ فضا جیسے رک گئی، گاڑی نے بریک لگانے کی کوشش ہی نہیں کی، جیسے جان بوجھ کر سٹریٹ ہٹ تھا۔ سارا نے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ او مائی گاڈ! کچھ دیر بعد پولیس اسپتال پہنچ گئی۔ ہمیں کچھ سوالات کرنے ہیں۔ ایان آگے بڑھا۔ سر، مجھے شک ہے یہ پلانڈ اٹیک ہے۔ کسی پر شک؟ ایان ایک لمحہ رکا، پھر آہستہ سے بولا، رودابا۔ حیا نے فوراً اس کی طرف دیکھا۔ ثبوت، سی سی ٹی وی اور کار ریکارڈ۔ پولیس نے فوراً انویسٹیگیشن شروع کی۔ ایکسیڈنٹ والی سڑک کے سی سی ٹی وی کیمراز چیک کیے گئے۔ نزدیکی دکانوں سے فوٹیج لی گئی۔ چند گھنٹوں بعد ایک ویڈیو سامنے آئی۔ اس میں واضح تھا وہی گاڑی ایکسیڈنٹ سے پہلے کافی دیر سے اس ایریا میں گھوم رہی تھی، پھر اچانک سپیڈ بڑھا کر سیدھا زین کی طرف آئی۔ پولیس افیسر نے کہا، یہ کوئنسیڈنس نہیں ہو سکتا۔ ایان کو اچانک کچھ یاد آیا۔ سر، میں نے کل رات رودابا کو کسی کو کال کرتے خود سنا تھا۔ پولیس نے فوراً اس کے کال ریکارڈز نکلوائے اور وہاں ایک ان نون نمبر پر بار بار کالز کی جا رہی تھیں۔ لاسٹ کال سے ایکسیڈنٹ سے کچھ دیر پہلے لاسٹ کال۔ پولیس نے اس نمبر کو ٹریس کیا۔ وہ نمبر ایک کرائے کے ڈرائیور کا نکلا۔ پولیس نے ڈرائیور کو پکڑ لیا۔ پہلے وہ انکار کرتا رہا، لیکن پھر، میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے بس پیسے دیے گئے تھے۔ کس نے دیے؟ ڈرائیور کانپ گیا۔ رودابا نے۔ ہسپتال کے کوریڈور میں پولیس رودابا کے سامنے کھڑی تھی۔ مس رودابا، آپ کو ہمارے ساتھ چلنا ہوگا۔ رودابا چونکی۔ کس لیے؟ اٹیمپٹ ٹو مرڈر۔ حیا اور سارا بھی وہیں کھڑی تھیں۔ رودابا کی آنکھوں میں پاگل پن آ گیا۔ ہاں، کیا ہے، میں نے ہی کیا ہے۔ سب ساکت رہ گئے، کیونکہ وہ صرف میرا تھا۔ میں اسے کسی اور کا ہوتے نہیں دیکھ سکتی۔ حیا نے غصے میں اور درد میں کہا، یہ محبت نہیں، اوبسیشن ہے۔ رودابا چیخی، مجھے فرق نہیں پڑتا۔ پولیس اسے لے گئی۔ حیا آئی سی یو میں داخل ہوئی۔ زین مشینوں کے درمیان لیٹا تھا، کمزور مگر زندہ۔ حیا نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ آپ نے مجھے بچانے کے لیے سب کچھ رسک کر لیا۔ زین نے آہستہ سے آنکھیں کھولی، کیونکہ تم میری زندگی ہو۔ حیا کے آنسو گرنے لگے، اور آپ میری۔ کچھ دن بعد صبح کی نرم روشنی کھڑکی سے اندر آ رہی تھی، ہوا میں ہلکی سی ٹھنڈک۔ زین ہسپتال کے بیڈ پر بیٹھا تھا۔ اب وہ کافی بہتر تھا۔ دروازہ آہستہ سے کھلا۔ حیا اندر آئی۔ سادہ لباس، آنکھوں میں سکون، مگر چہرے پر وہی محبت۔ کیسے ہیں آپ؟ زین نے اسے دیکھ کر مسکرا دیا۔ اب ٹھیک ہوں، کیونکہ تم ساتھ ہو۔ حیا کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی آ گئی۔ وہ اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ حیا نے دھیرے سے کہا، ایک سوال پوچھوں؟ ہاں، اگر میں واقعی بدلہ لینے آئی ہوتی اور محبت نہ کرتی تو؟ زین نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ تب بھی میں تم سے محبت کر بیٹھتا۔ حیا ہنس دی، آنسوؤں کے ساتھ۔ آپ واقعی پاگل ہیں، زین نے مسکرا کر کہا، صرف تمہارے لیے۔ ادھر ہسپتال کے باہر ایان اور سارا ساتھ کھڑے تھے۔ ایان نے ہلکے سے کہا، ایک بات کہوں؟ میں نے سوچا تھا تم بس ایک ایکسیڈنٹ ہو میری لائف میں۔ سارا نے آنکھیں سکیڑی، اور اب؟ ایان نے مسکرا کر کہا، اب لگتا ہے تم میری ہیبٹ بن چکی ہو۔ سارا ہنس پڑی، اور بری ہیبٹس چھوڑ دینی چاہیے۔ ایان قریب آیا، یہ والی نہیں۔ دونوں مسکرا دیے۔ ایک خوبصورت دن، پارک، ہری گھاس، ہلکی ہوا۔ زین اور حیا ساتھ بیٹھے تھے۔ اب سب کچھ بدل چکا تھا، نہ کوئی ڈر، نہ کوئی بدلہ، صرف محبت۔ حیا نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، آپ کو لگتا ہے تقدیر واقعی سب کچھ طے کرتی ہے؟ زین نے اس کی طرف دیکھا، نہیں، تقدیر صرف لوگوں کو ملاتی ہے، محبت ہم خود کرتے ہیں۔ حیا مسکرائی، تو پھر ہم نے صحیح انتخاب کیا۔ زین نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ نہیں، ہم نے نہیں، دل نے کیا۔ زین نرمی سے، تم میری تقدیر ہو، اور تقدیر سے بھاگا نہیں جاتا۔ حیا مسکرا کر، اور محبت سے جیتا نہیں جاتا، بس ہارنا پڑتا ہے۔ حیا نے اپنا سر زین کے کندھے پر رکھ دیا۔ دل کی دھڑکنیں ایک جیسی ہو گئیں۔ زین نے آہستہ سے اسے اپنے قریب کر لیا۔ تم جانتی ہو کیا، میں نے زندگی میں پہلی بار کسی کے لیے جینا چاہا ہے۔ حیا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر وہ مسکرا دی۔ اور میں نے پہلی بار کسی کے بغیر جینا ناممکن سمجھا ہے۔ ہوا چلی، پتے ہلے، اور وقت جیسے رک گیا۔ کبھی کبھی محبت بدلے سے شروع ہوتی ہے، لیکن ختم ہمیشہ دل پر آ کر ہوتی ہے، کیونکہ سچی محبت نفرت کو بھی ہرا دیتی ہے۔ یہ تھی فری کی کہانیاں۔ اگر کہانی پسند آئی ہو تو شیئر، لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔